इंसानी जिस्म के कौन कौन से ऑर्गन्स पर अल्लाह तबारक व तआला ने अपना सिग्नेचर किए हुए हैं और हम ही ने इंसान को पैदा किया है और जो ख्यालात इसके दिल में गुजरते हैं हम उनको जानते हैं और हम तो रगे जान से भी ज़्यादा उसके करीब हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। इंसानी जिस्म के कौन कौन से ऑर्गन्स पर अल्लाह तबारक व तआला ने अपना सिग्नेचर किए हुए हैं। प्यारे दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक बार इस आयत पर गौर फरमाएं, क्योंकि आज की वीडियो इसी आयत पर मबनी है और इस आयत की रोशनी में हम पर कौन कौन से राज खुलने वाले हैं, ये जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे। प्यारे दोस्तों, कुरान मजीद फुरकान हमीद में सूरह काफ की आयत नंबर 16 में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं, और हम ही ने इंसान को पैदा किया है और जो ख्यालात इसके दिल में गुजरते हैं हम उनको जानते हैं और हम तो रगे जान से भी ज़्यादा उसके करीब हैं। कभी आपने इस बात पर गौर किया है कि अल्लाह ताला एक इंसान की शाहरग से भी ज़्यादा करीब कैसे होता है? कभी इस बात पर भी गौर किया है कि अल्लाह ताला ने जिस्म के बाकी अज़ा को छोड़कर सिर्फ शाहरग का जिक्र ही क्यों किया है? साइंस ने जब इस आयत पर तहकीक की तो उन पर क्या क्या इंकशाफात हुए। कुरान मजीद फुरकान हमीद में इंसान के लिए सबसे बेहतरीन लफ्ज़ अहसन तकवीम इस्तेमाल किया गया है, जिसका मतलब है कि इंसान बाकी तमाम मखलूक़ात से आला और ख़ूबसूरत बनाया गया है, जिसके पीछे हिकमत व नूर है, जिस नूर से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा फरमाया गया और उसी नूर से फिर बाकी कायनात की तख्लीक की गई। अब लॉजिकली देखा जाए तो ये बात समझ में आती है कि हर इंसान के अंदर अल्लाह ताला का नूर पोशीदा है, जिसे सिर्फ समझने की देर है। इस बात को साबित करने के लिए कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर डॉक्टर स्टीफन स्मेयर ने एक किताब लिखी थी, जिसका नाम रखा था सिग्नेचर इन सेल्स, डीएनए एंड एविडेंस फॉर इंटेलिजेंस डिजाइन। डॉक्टर स्टीफन अपनी बेस्ट सेलर किताब में दलाइल के साथ ये बात साबित करते हैं कि इंसान के हर खुलिये पर एक खालिक के दस्तखत हैं। दोस्तों, इंसानी जिस्म खरबों खुलियात से मिलकर बना है। दिमाग में खरबों न्यूरॉन इसके अलावा हैं। दो न्यूरॉन के बाहमी रबत से जो करंट बनता है उसकी तादाद खरबों से भी ज़्यादा और नाकाबिल शुमार है। जिस्म के हर खुलिये में तमाम जिस्म के हर अज़ू से मुतल्लिक मालूमात होती हैं। एक खुलिये के अंदर डीएनए का किरदार ये होता है कि आरएनए के ज़रिए इसे कौन सा अज़ू बनाना है। अब इसने सारे जिस्म की मालूमात को सामने रखकर वो ऑर्गन बनाना होता है जो इसके ज़िम्मे है। ऐसा इसलिए होता है ताकि तमाम ऑर्गन्स डबल ना बन जाए, कहीं गलती ना हो जाए। ऐसा ना हो कि जिगर की जगह पर कोई और उज़ू बन जाए और किसी दूसरे ऑर्गन की जगह जिगर बन जाए। यानी कहा जा सकता है कि एक खुलिया इतना बड़ा सुपर कंप्यूटर है जो तमाम जिस्म से मुतल्लिक मालूमात पर मबनी खरबों किताबों का लम्हे भर में जायज़ा लेकर अपने काम को आगे बढ़ाता है। डॉक्टर स्टीफन कहते हैं कि डीएनए का ये कीमियाई सिस्टम खुद से कुछ नहीं करता, तो सोचने की बात है कि इसमें मौजे मारता इल्मी समंदर और जहानत कहाँ से आती है। ये तो एक इंटेलिजेंट डिज़ाइन है जिसके पीछे एक खालिक का सबूत नज़र आता है, जिसने यहाँ सारी मालूमात दे दी, जिसने यहाँ अपने सिग्नेचर कर दिए और फिर इसके हुक्म से आगे इंसानी जिस्म की इमारत बनती चली जाती है। डॉक्टर स्टीफन कहते हैं कि सोचने की बात यह है कि यह हुक्म कैसे और कहाँ से मिलता है। वो कहते हैं कि ज़िंदगी एक मुकम्मल डिज़ाइन और जहानत के साथ शुरू हुई और इसके पीछे खुदा यानी गॉड है। आज से 1450 साल कबल वो कलाम जो एक उम्मी रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ, उसमें कायनात के खालिक ने अपने हबीब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए ऐलान करवाया कि अनकरीब हम इन लोगों को आफाक यानी फल्कियात में ऐसे इल्मी और साइंसी निशानात दिखाएंगे और इनके जिस्मों में भी ऐसे निशानात मुलाहिजा करवाएंगे कि उनके ऊपर वाज़ेह हो जाएगा कि वही ज़ात बरहक है। ऐ मेरे रसूल, क्या तेरे रब के साथ होकर ये यानी इल्मी और साइंसी हकीकत काफ़ी नहीं होगी
کہ کسی شک و شبے کے بغیر وہ اللہ ہر شے پر موجود دکھائی دیتا ہے۔ اسی بات کو ڈاکٹر اسٹیفن نے اپنی کتاب سگنیچر ان سیل میں بیان کیا، اور ان تمام باتوں سے اس آیت کی سمجھ آنے لگتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کیوں فرمایا کہ وہ ایک انسان کی شاہ رگ سے بھی زیادہ اس کے قریب ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ شاہ رگ ہی کیوں؟ تو اس کے پیچھے حکمت یہ ہے کہ باقی اعضاء کٹ جائیں تو بچنے کی امید ہوتی ہے، لیکن شاہ رگ کٹ جائے تو بندہ زندگی سے ہی کٹ جاتا ہے۔ شاہ رگ کو اہمیت دینے کی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ شاہ رگ انسان کے دل و دماغ کے درمیان میں پائی جاتی ہے، یعنی یہ جسم کے تمام نظام کو ایک دوسرے سے منسلک کرتی ہے اور انسانی دماغ اور باقی جسم میں رابطے کا کام کرتی ہے، یعنی آسان الفاظ میں اللہ کے احکام کو جسم کے ایک آرگن سے دوسرے آرگن تک پہنچاتی ہے کہ اس آرگن نے کیا اور کب کرنا ہوتا ہے اور کیسے کرنا ہے۔ اللہ شاہ رگ سے بھی زیادہ قریب اس لیے ہے کہ سائنس کی زبان میں انسانی جسم میں لاکھوں خربوں خلیے موجود ہیں جو ایک انسان کو زندہ رکھنے کے لیے کام کرتے ہیں، اور ان تمام خلیوں کا مرکز یہی شاہ رگ ہے جہاں سے ان خلیوں کو آرڈرز ملتے ہیں۔ یعنی اگر یہ شاہ رگ آرڈر دینا بند کر دے تو ایک انسان کے خلیے کام کرنا چھوڑ دیں گے، جس سے اس انسان کی موت واقع ہو جائے گی۔ اس لیے اگر ایک انسان اس شاہ رگ کو جان گیا تو وہ اپنے خالق کو جان جائے گا، جس خالق نے انسان کی اس شاہ رگ پر اپنے سگنیچر کیے ہیں۔ سائنس یہ بھی کہتی ہے کہ انسان کے دماغ کے اندر شعور اصل میں صرف اس کے دماغ میں ہی موجود نہیں ہوتا، بلکہ اس کا تعلق کائنات میں پھیلے ان گنت انرجی سگنل سے ہوتا ہے، جو کائنات کی کسی نامعلوم جگہ سے انسانی دماغ میں پہنچ کر اسے ہدایات دیتے ہیں اور شعور کی طاقت سے اسے سمجھاتے ہیں کہ اسے کیا اور کیسے کرنا ہے، چیزوں کو کیسے پہچاننا ہے، کب سونا اور کب جاگنا ہے، اپنی ضروریات کیسے پوری کرنی ہے، وغیرہ وغیرہ۔ سائنس کے مطابق یہ تھیوری اس بات کی دلیل ہے کہ انسان کا تعلق کائنات کی کسی اور دنیا سے ہے جو انسان کی نظروں اور سوچ سے پوشیدہ ہے، اور یہ انرجی سگنلز کسی طاقتور سورس یعنی خدا کی طرف سے بھیجے جاتے ہیں۔ مطلب سائنس آج کھلے الفاظ میں قرآن کی اس آیت کی صداقت کا اعلان کر رہی ہے کہ جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ ہم شاہ رگ سے بھی زیادہ اس کے قریب ہیں۔ تو اب کچھ لوگ سوال کرتے ہیں کہ اگر اللہ ایک انسان کے اتنے قریب ہے تو پھر ایک انسان کو اللہ دکھائی کیوں نہیں دیتا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ اور اس کے انسان کے بیچ میں ایک پردہ حائل ہے، جس کی مثال اس طرح دی جا سکتی ہے کہ اگر ایک بلب ہماری آنکھوں سے دور جل رہا ہو تو ہمیں اس کی روشنی دکھائی دیتی ہے۔ اگر اسی بلب کی روشنی کو اتنا قریب لایا جائے کہ ہماری آنکھیں بلب کو چھونے لگیں تو ہماری آنکھوں پر ایک اندھیرا سا چھا جائے گا، ہم جلدی سے اپنی آنکھوں کو اس سے دور کر دیں گے، یعنی اس بلب کو انتہائی قریب سے دیکھا جائے تو پردہ بن جائے گا جس کے آگے کسی کو کچھ نظر نہیں آئے گا۔ یعنی اللہ ایک انسان کے اندر ہوتا ہے تو مطلب ہمارا اس کو دیکھ پانا اس دنیا میں ناممکن ہے، کیونکہ کوئی چیز اس وقت تک دکھائی دیتی ہے جب وہ آنکھوں کے سامنے ہو، اور اگر وہی آنکھوں کے اندر چلی جائے تو دیکھنا بند ہو جائے گا۔ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کی شاہ رگ سے بھی زیادہ اس کے قریب ہے، جس انسان کے ایک ایک سیل ایک ایک رگ پر اللہ کے سگنیچر موجود ہیں۔ بس ان سگنیچرز کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور جس دن ان سگنیچرز کی سمجھ آ گئی تو اس دن وہ پردہ خود بخود گر جائے گا۔ محترم پیارے دوستو، ویڈیو کے آخر میں سب مل کر ایک بار لا الہ الا اللہ پڑھ کر اس عظیم خالق کی وحدانیت کا اعتراف کرتے ہیں۔ آپ سے ملاقات ہوگی ایک اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔